मुदर्रिस कौम की बुनियाद का मामार होता है। मुदर्रिस इल्म का इखलाक का मीनार होता है। जिनके किरदार से आती हो सदाकत की महक, उनकी तदरीस से पत्थर भी पिघल सकते हैं। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे इस रोज़ और शब में हर दिन की जो अहमियत है वो अपनी जगह मुसल्लम है। बहरहाल कुछ दिन ऐसे हैं जिनकी अहमियत उनकी निस्बत के एतबार से बहुत ही ज़्यादा अहम होती है। उन्हीं अय्याम में आज का दिन यानी कि 5 सितंबर नहायत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज का दिन पूरी हिंदुस्तान में योम उसातिज़ा के नाम से मनाया जाता है। ये दिन भारत के पहले नायब सदर जमहूरिया और दूसरे सदर जमहूरिया हिंद और माया नाज माहिर तालीम डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब की योम पैदाइश के तौर पे मनाया जाता है। जब उनके शागिर्दों ने अपने उस्ताद से कहा कि हम आपका बर्थडे यानी कि जन्मदिन मनाना चाहते हैं, तो सदर साहब ने कहा कि आप मेरा योम पैदाइश मनाने के बजाय योम उसातिज़ा मनाया करें, मुझे इससे ज़्यादा खुशी हासिल होगी। इसका मतलब है कि इतनी बड़ी शख्सियत, इतने बड़े ओहदे पर फायज होने के बावजूद भी उन्होंने सदर अपने आप को ना कह करके एक उस्ताद कहने पर फोकियत दी। बहरहाल उस्ताज़ों की जो अहमियत है, उनके जो आदाब हैं, उनकी जो इज़्ज़त व एहतराम है, वो अपनी जगह मुसल्लम है। अगर देखा जाए तो यही एक उस्ताद है जो बादशाह तो नहीं होता लेकिन इंसान को बादशाह बनाता है। उस्ताद और सड़क अपनी जगह पर रहते हैं लेकिन अपने ऊपर चलने वालों को अपनी मंजिल पर पहुंचा देते हैं। अल्लामा इकबाल साहब को जब सर का खिताब मिला तो उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त तक ये खिताब कबूल नहीं करूँगा जब तक कि मेरे उस्ताद को शम्सुल उलमा का खिताब ना दिया जाए। अंग्रेज़ों ने कहा कि आपको तो इसलिए दिया जा रहा है कि आपने बड़ी बड़ी किताबें तख्लीक की हैं, आपके उस्ताद ने क्या तख्लीक किया है? तो उन्होंने कहा कि मेरे उस्ताद ने इकबाल को अल्लामा इकबाल बनाया है और मैं आज अपने उस्ताद की वजह से आपके सामने खड़ा हूँ। हारून रशीद जो एक बहुत बड़े बादशाह गुजरे हैं, किस कदर जो है पामाल की जा रही है। अगर देखा जाए तो उसातिज़ा किराम का जो किरदार है वो हमेशा अहम रहा है। उसातिज़ा किराम ने अपने तलबा किराम को ज़मीन से उठा करके आसमानों तक पहुंचाया है। माँ बाप तो ज़मीन पर लाने का ज़रिया बनते हैं, लेकिन उसातिज़ा किराम उन्हीं तलबा को अपने बच्चों की रूहानी तरबियत करके उन बच्चों को ज़मीन से आसमानों तक पहुंचाते हैं। अल्लामा इकबाल, डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम साहब और भारत के पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू साहब, डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम साहब, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब और भी जितने भी कोई भी धर्म हो, हिंदू मज़हब हो, सिख मज़हब हो, ईसाई मज़हब हो, मुसलमान इस्लाम मज़हब हो, कोई भी मज़हब हो, सब के सब ने उसातिज़ा किराम की जो अहमियत है, उनकी इज़्ज़तों की जो इम्पोर्टेंस बताई है, वो अपनी अपनी जगह हर किसी ने यही कहा है कि उस्ताद की इज़्ज़त जो है वो सबसे ज़्यादा है। लेकिन हमें भी चाहिए कि उसातिज़ा किराम की इज़्ज़तें की जाएँ, उनका अदब व एहतराम किया जाए, ताकि आने वाली नस्लें भी जो हैं वो हमारी इज़्ज़त कर सकें और अदब कर सकें। जैसी करनी वैसी भरनी, ना माने तो करके देख, जन्नत भी है जहन्नम भी है, ना माने तो मर कर देख। आज के इस अजीम दिन पर हम भारत के पहले उपराष्ट्रपति जनाब सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब को खराज अकीदत पेश करते हैं कि जिन्होंने इतने बड़े ओहदे पर फायज होने के बावजूद भी एक उस्ताद होने की जो उस्ताद के पेशे को ज़्यादा अहमियत दी और उस्ताद की जो इज़्ज़त व एहतराम के लिए अपने जन्मदिन न मना करके उन्होंने योम उसातिज़ा मनाने का कहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया है कि मुझे उस्ताद बना करके भेजा गया है, मुझे मुअल्लिम बना करके भेजा गया है और पूरी इंसानियत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद हैं और मुअल्लिम हैं। इसलिए उस्ताद के पेशे को सबसे ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस दी गई है। कोई भी हो,
چھوٹا جو جس سے آپ نے ایک الف بھی پڑھ لیا ہے وہ بھی آپ کا استاذ ہے، اس کی عزت و احترام بھی آپ کے اوپر جو ہے وہ لازم اور ملزوم ہے۔ آلات علم، حصول علم کے لیے آلات علم کا ادب و احترام کرنا نہایت ہی ضروری ہے۔ اسی طرح اساتذہ کرام کا ادب و احترام کرنا بھی نہایت ہی ضروری ہے، تبھی جا کر کے ہم ترقی کی منازل طے کر سکتے ہیں، ورنہ ترقی تو دور ہم بہت کوسوں جو ہیں وہ دور چلے جائیں گے، اور اساتذہ کرام کی عزتوں کو پامال کر کے ہم کبھی بھی جو ہے وہ کامیابی کے خواب نہیں دیکھ سکتے، ہمیشہ ناکامی ہی ہمارا مقدر بنے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہارون رشید جو ایک بہت بڑے بادشاہ گزرے ہیں، جب انہوں نے اپنے بچوں کو استاذ کے پاس تربیت کے لیے بھیجا تو ایک دن جا کے دیکھا کہ استاذ صاحب وضو کر رہے ہیں اور ان کے جو صاحبزادے ہیں وہ پانی ڈال رہے ہیں، تو انہوں نے شہزادے کے منہ پہ تھپڑ لگا کے کہا کہ آپ کو میں نے تربیت کے لیے یہاں پر بھیجا ہوا ہے، لہٰذا آپ کو چاہیے کہ آپ پانی ڈالنے کے ساتھ ساتھ اپنے استاذ کا پاؤں بھی دھوئیں۔ ابن انشا فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ ٹوکیو یونیورسٹی جاپان میں گیا تو وہاں پر پروفیسر صاحب کے ساتھ چل رہا تھا، تو ساتھ میں طلباء کرام جو ہیں وہ پیچھے سے اچھل کود کر چل رہے تھے۔ میں نے پروفیسر صاحب سے کہا کہ یہ طلباء کرام اچھل کود کے کیوں چل رہے ہیں، ایسا تو نہیں ہے کہ یہاں پر ان کو کوئی زمین گرم لگ رہی ہے یا کوئی کرنٹ لگ رہا ہو۔ استاد صاحب نے کہا کہ اصل میں سورج آگے کی جانب ہے اور ہمارا سایہ پیچھے پڑ رہا ہے، اور ہمارے سائے کے اوپر یہ طلباء کرام ہماری عزت اور ادب و احترام کی وجہ سے جو ہے وہ پاؤں نہیں رکھ رہے ہیں کہ ہمارے استاذوں کے سائے پہ ہمارا پاؤں نہ پڑ جائے۔ آج کل ہماری جو معاشرہ ہے، ہماری سوسائٹی میں استاذ کی کس قدر عزت ہے، کتنی استاذ کی عزتوں کو کچلا جا رہا ہے، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ ایک ٹائر کی دکان پر ورک شاپ پر کام کرنے والا شاگرد اپنے استاذ کی ایک یونیورسٹی اور اسکول میں پڑھنے والے استاذ سے زیادہ عزت و احترام کرتا ہے۔ اپنے استاذوں کی عزتوں کو ہم نے نیلام کر دیا ہوا ہے۔ اس لیے اگر دیکھا جائے تو باہر جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، جو ڈیولپڈ ترقی یافتہ ممالک ہیں، ان میں صرف اساتذہ کرام کو وی آئی پیز کا درجہ دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں سیاستدانوں کے ووٹنگ کرنے کے لیے اساتذہ کرام کو لگا کر کے ان کی ڈیوٹیاں لگائی جاتی ہیں، اور وہ اساتذہ کرام ایک ان پڑھ سیاستدان کے لیے جو ہے ووٹ جو ہے لیتے ہیں، اور ان کی جو ڈیوٹی ہیں وہ ان چیزوں پہ لگائی جاتی ہیں۔ افسوس کی بات ہے کہ جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں اس میں اساتذہ کرام کی عزتیں کس قدر جو ہیں پامال کی جا رہی ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو اساتذہ کرام کا جو کردار ہے وہ ہمیشہ اہم رہا ہے۔ اساتذہ کرام نے اپنے طلباء کرام کو زمین سے اٹھا کر کے آسمانوں تک پہنچایا ہے۔ ماں باپ تو زمین پر لانے کا ذریعہ بنتے ہیں، لیکن اساتذہ کرام انہی طلباء کو اپنے بچوں کی روحانی تربیت کر کے ان بچوں کو زمین سے آسمانوں تک پہنچاتے ہیں۔ علامہ اقبال، ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام صاحب، اور بھارت کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو صاحب، ڈاکٹر